अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA, MPA और सेनेटर्स को नई हदायत दी गई हैं। क्या कहा गया है, बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो आपसे शेयर करेंगे। पंजाब में इस वक्त सैलाब की क्या सूरत हाल है, उस हवाले से भी कुछ तफसीलात हैं। दोहा में अरब और इस्लामी ममालिक का एक तरह से इजलास हो रहा है। इसराइल के खिलाफ क्या कार्रवाई की जाएगी, वहां पे सारा गौर व फिक्र हो रहा है। इसका नतीजा क्या निकलेगा, क्या तफसीलात हैं, वो भी आपसे शेयर करेंगे। कुछ मजीद खबरें कोशिश होगी कि आज के इस व्लॉग के अंदर वो भी आपसे शेयर की जाए। सबसे पहली खबर जो आपसे शेयर करनी है वो सैलाब के हवाले से है। ये सामने आप वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो के अंदर एक ट्रैक्टर को निकाला जा रहा है। ये वीडियो मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूं कि इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये वो जमीनें हैं जहां पे फसलें लगनी हैं, जहां पे किसानों ने बीज लगाना है, लेकिन कुछ जगहों के ऊपर 4-4 फुट, कुछ जगहों पे 6-6 फुट रेत आ गई है सैलाब के साथ। ट्रैक्टर नीचे दब गए हैं, घर नीचे दब गए हैं, खेत नीचे दब गए हैं। अब इस सब को बहाल करते हुए कितना टाइम लगेगा। लेकिन हैरत की बात है, आप कोई भी न्यूज बुलेटिन लगा लें, आपको सैलाब की उतनी कवरेज नजर नहीं आएगी। आज मैं सुबह से देख रहा था जी, क्रिकेट मैच, क्रिकेट मैच, क्रिकेट मैच, क्रिकेट मैच तो है, लेकिन लाखों लोग इस हालत के अंदर हैं और उसकी कितनी कवरेज हम कर रहे हैं, उसके ऊपर कितनी ज्यादा हम तवज्जो दे रहे हैं या नहीं दे रहे, ये क्वेश्चन है, वो हमें अपने आप से करना चाहिए। माजी की हम किताबें पढ़ते हैं, तारीख की हम किताबें पढ़ते हैं, उसमें अक्सर आप पढ़ते होंगे कि लिखा जाता है कि जनाब फलानी जगह थी, वहां पे ये हो रहा था, लेकिन वहां की जो हुक्मरान अशराफिया थी वो ये कर रही थी। तो हम समझते थे कि ये देवमालाई स्टोरीज होती हैं, इसका हकीकत से शायद उतना ताल्लुक नहीं है। राइटर चीजों को स्पाइस अप करने के लिए, थोड़ा सा तड़का लगाने के लिए ये सारी चीजें लिख देते। इस हद तक तो नहीं हो सकता ना कि बिल्कुल ही हुक्मरान अशराफिया का कुछ तबका ला ताल्लुक हो जाए इस सारी सूरत हाल से। अगर कहीं पे कहत है या सैलाब है या बीमारी है या कोई और चीज है, लेकिन इस वक्त हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर सैलाब है, लाखों लोग मुतासिर हो चुके हैं। आने वाले दिनों में इसके नतीजे में जो कुछ यहाँ पे होने वाला है उसका हम अंदाजा नहीं लगा सकते। लेकिन ये विजुअल्स आप देखें, ये पाकिस्तान के सदर आसिफ अली जरदारी साहब के चीन के विजुअल्स हैं। ये उधर से थम्स अप दिखा रहे हैं और खबर ये आ रही है कि उधर उन्होंने एक जदीद ट्रेन में सफर किया है जो जलजिला की वार्निंग सिस्टम से लेस ट्रेन है। इधर अवाम सैलाब में डूब गई, इधर अवाम की क्या हालत है। लेकिन सरबराह ममलिकत वफाक की अलामत जो सदर का ओहदा है और जो सदर साहब हैं वो इस वक्त चीन में घूम फिर रहे हैं। आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ऐसा हो सकता है। लेकिन जनाब ये सब कुछ हो रहा है तो वो जो माजी की हम किस्से कहानियां पढ़ते थे वो हमारे सामने है। इसी तरह पंजाब में सैलाब आने से पहले जापान के दौरे हो रहे थे और उसके बाद यहां पे जब पहुंचे, अब बहुत सारी कश्तियां ऐसी हैं जो काम नहीं कर रही हैं, बहुत सारे इश्यूज हैं, वो पहले भी मैं आपको बता चुका हूं। लेकिन इस हवाले से जो किसान रहनुमा कहते हैं, आप चाहे महमूद बुखारी साहब से बात करें, खालिद हुसैन बाट साहब से बात करें, दीगर किसानों के जो मौजूद रहनुमा हैं उनसे जो आप बात करें, वो जो तफसीलात बता रहे हैं वो इतनी खौफनाक हैं कि इंसान परेशान हो जाता है। खालिद हुसैन बाट साहब भी उस दिन बता रहे थे, महमूद बुखारी साहब से भी मेरी कुछ प्रोग्रामों में पहले बात हुई थी, उन्होंने भी इस चीज का जिक्र किया था। अब सिर्फ वो फसल जो खड़ी हुई थी वो तकरीबन 35 लाख एकड़ के ऊपर जाया हुई है और इस वक्त खेतों की ये हालत है जो मैं आपको दिखा रहा हूं, ये खेतों की हालत है। अब खेतों से जनाब इधर से इन्होंने कहीं से रेत भी हटानी है, कहीं पे पानी खड़ा है। माजी में ये होता था कि पानी आता था और चला जाता था, अब इन एरियाज के अंदर 5-5, 6-6 दिन से पानी खड़ा है। उसकी वजह से बहुत ज्यादा जमीनें वहां पे खराब हो रही हैं। तो 35 लाख एकड़ पर खड़ी हुई फसलें तबाह हो चुकी हैं और किसान की कमर पहले टूट चुकी है। जो गंदम में किसानों के साथ किया गया, अब तो आपने कीमत लगा दी 3000, उस वक्त तो किसी ने 2000 की गंदम नहीं खरीदी किसान से। तो किसान में इतनी सकत ही नहीं है कि वो गंदम बीज सके। अब अगले महीने से गंदम की बिजाई शुरू हो जानी है। ये 2-3 महीने में आपने तैयारी करनी होती है, अपनी जमीन को तैयार करना होता है। क्या इस सारे माहौल के अंदर वो ये सब कुछ कर सकेंगे? और इसमें मुख्तलिफ फसलें वहां पे तबाह हुई हैं। तो ये जब तक हम इसके ऊपर ज्यादा तवज्जो नहीं देंगे, तमाम तरह अपने वसाइल वहां पे नहीं लगाएंगे, तो ये मामला आगे जाके ज्यादा संगीन हो सकता है। अब ये सामने आप देख सकते हैं, ये सखर मोटरवे का जो इंटरचेंज है जलालपुर पीर वाला, ये उसकी सिचुएशन है। इसी तरह मुख्तलिफ एरियाज के अंदर से वहां से जो वीडियोज आ रही हैं, मेरे पास भी वीडियोज है, मैं शेयर नहीं करना चाहता, जिसमें बाकायदा लोग अपनी लाशें पानी पे बहा के लेके जा रहे हैं, अपने प्यारों की लाशें।
ابھی تو وہاں سے جو جو خوفناک مناظر آنے والے دنوں میں وہ آپ دیکھیں گے کہ اس کے بعد کیا ہے. اب کہا جا رہا ہے کہ جی بجلی کے بل اگست کے حکومت کہہ رہی ہے کہ وہ معاف کر دیے جائیں گے, وہ نہیں لیے جائیں گے. لیکن اس دن بھی میری کسانوں سے بات ہو رہی تھی, خالد حسین بھاٹ صاحب سے بات ہو رہی تھی, انہوں نے کہا اور بجلی کے بل تو دور کی بات ہے, ہمارے ٹیوب ویل بہ گئے, ہمارے سولر کے سسٹم بہ گئے, ہمارے گھر بہ گئے, ابھی تو وہاں پہ جو انفراسٹرکچر ہی نہیں ہے بجلی کا, ابھی تو بہت زیادہ وہاں پہ کام ہونا ہے. چلیں اس حد تک تو ٹھیک ہے کہ 1 مہینے کا بجلی کا بل معاف کیا, اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے, لیکن اس سے بہت زیادہ کرنے کی ضرورت ہے. اس وقت تو ساری قیادت کو, اس وقت تو صدر صاحب ہوں, وزیر اعلیٰ صاحبان ہوں, جتنے بھی لوگ ہیں سارے سر جوڑ کے بیٹھے ہوں, لاہور میں بیٹھے ہوں, پشاور میں بیٹھے ہوں, اسلام آباد میں بیٹھے ہوں, وزیر اعظم صاحب بیٹھے ہوں, سب لوگوں کی توجہ اس وقت اس پہ ہونی چاہیے. اس وقت تو دیکھیں نا, یہ اتنا بڑا ایک عذاب سیلاب کی صورت میں آیا ہوا ہے اور یہ آگے ابھی جا رہا ہے سندھ کی طرف, لیکن کیا اتنی سنجیدگی ہمیں نظر آ رہی ہے؟ اور دوسرا یہ کہ ہمیں پھر اپنے آپ سے سچ بھی بولنا ہے کہ بھائی کتنا نقصان ہوا یا کتنا نقصان نہیں ہوا. میں ایک آڈیو سن رہا تھا, 1-2 سینئر صحافیوں نے بھی اس کو شیئر کیا ہوا ہے. وہ اسی سیلاب کے جو متاثرہ علاقے ہیں وہیں کے کسی ایڈمنسٹریٹو ایک جو برانچ ہوتی ہے حکومت کی, اس کے ایک افسر کی تھی, اور وہ ایک صحافی کو کہہ رہا تھا بھائی یہ تم ساری چیزیں کیوں دکھا رہے ہو, حکومت ہر جگہ پہ تو نہیں پہنچ سکتی. اب مسئلہ یہ ہے کہ ہم سچ بھی نہیں بولتے, ہم کیوں نہیں وزیر اعلیٰ صاحبہ کو بتاتے یا حکمرانوں کو بتاتے کہ بھائی افسران جو ہیں وہ جب آتے ہیں کوئی دورہ کرنے, انہیں بتائیں کہ بھائی ہمارے پاس تو وسائل ہی نہیں ہے. وہاں سے اتنی ویڈیوز آ رہی ہیں کہ 1122 کی کشتی کھڑی ہے, پٹرول نہیں ہے یا آپریٹر نہیں ہے. اب دیکھیں نا, حکومت کے وسائل بھی لمیٹڈ ہوتے ہیں, وہ اس چیز کا ادراک ہونا چاہیے سب کو. اور کھل کے جو افسران ہیں وہی وہ کوئی اسکول کے بچے تو نہیں, آپ بتائیں کہ بھائی یہاں پہ یہ چیز موجود نہیں, ہم کیا کریں, ہمارے پاس یہ سہولت نہیں ہے. حکومت کو رپورٹ لکھ کے دیں اور عوام کو بھی بتائیں, جو سچائی ہے کم از کم وہ تو بتائیے. یہاں پہ سب سے بڑا ایشو یہ ہوتا ہے کہ سچ بھی نہیں بولا جاتا, لمیٹڈ ریسورسز ہیں. اب آپ کو یقیناً اتنا بڑا اگر سیلاب آیا ہے, حکومت ہر جگہ پہ نہیں پہنچ سکتی, لیکن یہ تاثر یہ دیا جا رہا ہے کہ جی آپ بالکل خیریت سے ہیں, آپ ٹھیک ہیں, کوئی مسئلہ نہیں, حکومت آ رہی ہے. بھائی حکومت نہیں وہاں پہنچ سکتی ہے, اتنے وسائل کسی بھی حکومت کے پاس نہیں ہوتے. ہاں پلاننگ اگر بہتر طریقے سے کی ہوتی تو شاید نقصان اتنا نہ ہوتا. یہ ایک بحث طلب چیز ہے, اس کے اوپر اب اگر کوئی جوڈیشل کمیشن بنایا جاتا ہے تو شاید کوئی چیز سامنے آئے, لیکن یہ تو ماضی میں بن چکا ہے جوڈیشل کمیشن, اس کی رپورٹ آ چکی ہے جو جوڈیشل انکوائری کروائی گئی تھی 2010 میں کہ سیلاب کے حوالے سے, نون لیگ کی حکومت تھی اس وقت بھی. اچھا, اب یہ جو سیلاب سے متاثرہ علاقے ہیں وہاں کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف جو پنجاب کا چیپٹر ہے, عالیہ حمزہ ملک صاحبہ نے وہاں کے تمام MNA, MP اور سینیٹرز کو کہا ہے کہ آپ نے اپنے علاقوں میں رہنا ہے, باقی اس کے علاوہ جتنے MNA, MP ہیں وہ پنڈی کے آگے پیچھے رہیں, اور خان صاحب کا جب بھی مقدمہ لگے آپ لوگ جیل کے باہر پہنچیں یا عدالت پہنچیں, چاہے وہ پنڈی ڈویژن کے ہیں یا کسی اور جگہ کے ہیں, جدھر کے بھی ہیں جہاں پہ سیلاب کی صورتحال نہیں ہے. جن علاقوں میں سیلاب کی صورتحال ہے آپ اس کے اوپر توجہ دیں, سیلاب کے حوالے سے جو کچھ آپ وہاں پہ مدد کر سکتے ہیں وہ کریں. تو یہ جناب عالیہ حمزہ ملک صاحبہ کی طرف سے کہا گیا ہے, ان کی جانب سے یہ ہدایات دی گئی ہیں کہ عمران خان صاحب کی ہدایت کے مطابق آپ سب لوگوں نے جیل کے باہر یا عدالت کے باہر جدھر بھی کیس ہے آپ نے وہاں پہ آنا ہے, اپنی حاضری لگوانی ہے. اگر آپ نہیں آئے تو آپ کی جو غیر حاضری ہے وہ اگلی ملاقات میں عمران خان صاحب کے ساتھ شیئر کی جائے گی. اچھا, یہ حیران کن ہے کہ اتنے زیادہ ان کے MNA ہیں, MPA ہیں, لیکن اس طرح وہ ادھر نہیں آتے. اب بہت سارے ان کے موجود دوست ایسے ہیں جن کے اوپر کیسز ہیں, ان کے اپنے بہت سارے مسائل ہیں, لیکن بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو آ سکتے ہیں. اگر عمران خان صاحب کی بہنیں آ سکتی ہیں, ان کے اوپر بھی کیسز ہیں, دیگر لوگ آ سکتے ہیں, تو یہ لوگ بھی آ سکتے ہیں. لیکن آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ باقاعدہ ان کو ہدایات جاری کرنی پڑ رہی ہیں کہ بھائی آپ نے آنا ہے. ویسے وہ تحریک انصاف میں وہ علی امین صاحب کے بیان والی بحث کے انہوں نے یہ کہا کہ جی میں تو وزیر اعلیٰ کسی اور کی مرضی سے ہوں, PTI کی وجہ سے تو میں وزیر اعلیٰ نہیں ہوں, اور وہ بیان بہت زیادہ پھر سوشل میڈیا پہ اور آگے پیچھے بھی چلا رہا. میں نے اپنی پچھلی ویڈیو کے اندر بھی وہ آپ کے ساتھ یہ چیز شیئر کی تھی کہ علی امین نے اس کانٹیکسٹ میں اور ایسے بات نہیں کی, اس نے یہ بیان نہیں دیا علی امین صاحب نے. یہ اگر کوئی آپ کو کہہ رہا ہے کہ علی امین یہ کہہ رہا ہے کہ جی مجھ پہ تحریک انصاف کا کوئی احسان نہیں ہے اور مجھے اسٹیبلشمنٹ نے یا وفاق نے یا کسی اور نے وزیر اعلیٰ بنایا ہے, میں ان کی وجہ سے وزیر اعلیٰ ہوں, علی امین صاحب نے اس طرح بات نہیں کی ہے. یہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا, آلدو کہ یہ چیز بہت زیادہ پھیلی ہوئی ہے, لیکن ایسی بات نہیں ہے. ہاں, کیا علی امین صاحب کے ذہن میں یہ ہے کہ ان کو لگتا ہے کہ اگر وفاق ان سے بہت زیادہ ناراض ہو گیا تو ان کی حکومت چلی جائے گی؟ یہ مجھے لگتا ہے کہ علی امین صاحب کے ذہن میں ہے, لیکن ان کو یہ بھی پتا ہے کہ ان کا جو ووٹ ان کو جو پڑا ہے وہ عمران خان کا ہے, اور عمران خان کی بدولت ہی وہ
वजीर आला हैं और उन्हीं के वोट की वजह से वो यहां तक पहुंचे हैं बगैर किसी कैंपेन चलाए। वो तो रूपोश थे, अली अमीन के ऊपर तो खुद मुकदमात थे, वो सारे जो भी हालात थे वो हमारे सामने हैं। लेकिन ये मुझे जरूर लगता है, ये मेरा तज्जिया है कि अली अमीन साहब के जहन में ये खदशा है कि अगर वफाक मुझसे नाराज हो गया, दीगर लोग मुझसे नाराज हो गए, तो मेरी हुकूमत या तहरीक इंसाफ की हुकूमत कायम नहीं रह सकेगी। मुझे नहीं लगता कि वफाक इस पोजीशन में है कि वो अली अमीन साहब की हुकूमत का खात्मा करे और वहां पे गवर्नर राज लगाए। अगर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर गवर्नर राज लगता है तो सबसे पहले जो है वहां पे गवर्नर तब्दील होगा। ये मैं आपको बता रहा हूं। ये नहीं हो सकता कि फैसल करीम कुंडी साहब वैसे तो हमारे दोस्त हैं, भाई हैं, कि उनके होते हुए वहां गवर्नर राज लग जाए। अगर वहां पे गवर्नर राज लगाया गया तो फिर मुझे ये लगता है कि फिर फैसल करीम कुंडी साहब वहां पे गवर्नर नहीं होंगे। और इसमें छोटी सी मेरी एक इन्फॉर्मेशन भी है जो किसी दोस्त ने मेरे साथ शेयर की थी कि जनाब अगर ऐसा हुआ तो फिर फैसल करीम कुंडी साहब को भी तब्दील किया जाएगा, गवर्नर फिर कोई और आएगा, कोई रिटायर्ड हो सकता है, कोई जज हो सकता है, कोई और हो सकता है, कोई अफसर हो सकता है, कोई और हो सकता है। लेकिन फिर फैसल करीम कुंडी साहब भी वहां पे गवर्नर नहीं होंगे। तो अली अमीन साहब ने वो नहीं कहा जिस तरह कोट किया जा रहा है, लेकिन अली अमीन साहब को ये खदशा है कि वफाक मुझसे नाराज हो गया तो मेरी हुकूमत जो है वो खत्म कर देंगे, वो गवर्नर राज लगा के या किसी और तरीके से। सीनियर सहाफी हैं एसआर राना साहब, उन्होंने एक टीवी प्रोग्राम में बात करते हुए कहा कि उनकी किसी से बहस होगी, वहां पे एक और सीनियर सहाफी हैं साजिद मीर साहब, उनके साथ। तो एसआर राना साहब ने कहा कि आप हदीका कियानी के नाम पर हंस रहे हैं। हदीका कियानी वो है जिसने बगैर टिकटॉक के सैकड़ों लोगों के घर बनाकर दिए, जिसने कई यतीम बच्चों के सर पर हाथ रखा और मां भी नहीं कहलवाया। तो उन्होंने कहा जी हदीका कियानी साहिबा तो बहुत काम कर रही हैं, पहले भी काम करती हैं और अभी भी काम कर रही हैं, और भी बहुत सारे लोग हैं जो काम कर रहे हैं, प्राइवेटली काम कर रहे हैं, और अच्छी बात है। देखें ये किसी हुकूमत का मसला तो नहीं है, पंजाब की हुकूमत हो या खैबर पख्तूनख्वा की हो या सिंध की हो, ये पाकिस्तानियों का मसला है। आप जिस हद तक हुकूमत का साथ दे सकते हैं, वहां पे इदारों का साथ दे सकते हैं, मदद करें, लोगों को बचाएं। अब वहां पे मुख्तलिफ जो चीजें हम देख रहे हैं वो इंतहाई परेशान कौन है, कहीं पे कश्ती नहीं पहुंच सक रही, कहीं पे अभी भी लोग फंसे हुए। तो इसमें हम सबको मिल के अपना अपना हिस्सा डालना पड़ेगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो असीरान हैं, असीर रहनुमा हैं इस वक्त कोट लखपत जेल में, उनकी जानिब से एमनेस्टी इंटरनेशनल को खत लिखा गया और उसमें पाकिस्तान के लोगों के जो जमहूरी हकूक हैं, आईनी हकूक हैं, उनके हवाले से कंसर्न शो किए गए हैं। अदालतों की निगरानी में जो है जो कुछ यहाँ पे हो रहा है, पाकिस्तान एक जमहूरी मुल्क नहीं कहला सकता, ये सारी बातें उन्होंने अपने खत में लिखी हैं। इस वक्त उन्होंने ये कहा कि मुल्क में ऐसा लगता है कि जमहूरियत नहीं है, एक आमराना दौर है, हमारे अरकान असेंबली को नाअहल किया गया है, मुल्क में मीडिया की आज़ादी भी खत्म हो चुकी है। एमनेस्टी इंटरनेशनल पाकिस्तान में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों का नोटिस ले। तो एमनेस्टी इंटरनेशनल को उमर सरफराज चीमा साहब ने, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा ने, एजाज चौधरी साहब ने, मियां महमूद रशीद साहब ने और शाह महमूद कुरैशी साहब ने खत लिखा है। उससे पहले भी एमनेस्टी जो कुछ पाकिस्तान में मुबैना तौर पे हो रहा है उस पे वो तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार वगैरह तो करते रहे हैं। क्रिप्टो करेंसी का यहाँ पे आजकल आपको पता है बड़ा फैशनेबल है, बहुत सारी उसके ऊपर बातें हो रही हैं, लेकिन शबर जैदी साहब ने कहा है कि क्रिप्टो जो है वो हवाला का अल्टरनेटिव के तौर पे साबित हो सकता है। यानी क्रिप्टो एक ना ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है, आपने 4 बिटकॉइंस किसी को यहाँ पे बैठे हुए दे दी अमेरिका में तो वो जनाब आपके $4 लाख तो इसी तरह चलेंगे। तो इसमें तो आप कई $मिलियन इधर उधर कर दें क्रिप्टो में, किसी को पता ही नहीं चलेगा। और यहाँ पे बैठे हुए जनाब आप क्रिप्टो उधर दे दें, क्रिप्टो उधर कर दें, तो ये बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिसके ऊपर बार बार तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया जाता है कि जुराइम पेशा लोग या इस तरह के जो लोग हैं वो क्रिप्टो का इस्तेमाल करते हैं। इसका फिर कोई मैकेनिज्म होना चाहिए। पर एनीवे शबर जैदी साहब ने वार्न किया है, इस हवाले से उन्होंने एक तरह से खबरदार किया है कि आने वाले दिनों में ये एक बड़ा मसला हो सकता है पाकिस्तान के अंदर। अगर किसी ने कोई पैसा निकालना हो या पैसा इधर उधर लेके जाना हो तो वो क्रिप्टो के जरिए भी कर सकते हैं, और ऐसा दुनिया में होता है। अच्छा जी, आखिर में कतर में इस वक्त आपको पता है इस्लामी और जो अरब ममालिक हैं उनका हंगामी इजलास हो रहा है। उसमें मुख्तलिफ ऑप्शंस पे गौर किया जा रहा है कि इसराइल ने जो कतर पर हमला किया उसका जवाब कैसे देना है। ये सामने आप देख सकते हैं, BBC भी इसको रिपोर्ट कर रहा है। दोहा में हमास के रहनुमाओं पर इसराइली हमले के तकरीबन एक हफ्ते बाद पीर को कतर का दारुल हुकूमत एक हंगामी अरब इस्लामी सरबराही इजलास की मेजबानी कर रहा है। सरबराही इजलास की तैयारी के लिए वज़राए खारजा का इजलास आज होगा, यानी इतवार को होगा, और पीर को जितने भी हेड ऑफ द स्टेट्स हैं वो सर जोड़ के बैठेंगे और कोई फैसला करेंगे। अब BBC ये रिपोर्ट कर रहा है कि मुबस्सरीन ये कह रहे हैं कि ये जो समिट है ये एक तारीखी समिट है, इसके अंदर इसराइल के खिलाफ एक मुश्तरका बयानिया बनाने के लिए, मुश्तरका लाइमल बनाने के लिए
یقیناً ایک بڑا اچھا موقع ہے. اسرائیل کے خلاف کارروائی کرنے کی بات بھی ہو سکتی ہے. لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے عرب ممالک آگے سے اسرائیل کے خلاف کوئی کارروائی کرے. مختلف چیزیں اس کے اوپر جو ہے اس وقت گردش کر رہی ہیں. اب یہ تو وہ عرب ممالک ہیں جو اسرائیل کو تسلیم کر رہے ہیں. کیا ان میں سے کسی ایک بھی عرب ملک نے جنہوں نے اسرائیل کو تسلیم کیا اس کے امبیسیڈر کو اپنے ملک سے نکالا ہے؟ یہ تو دیگر ممالک کے اوپر دباؤ ڈال رہے ہیں کہ بھائی آپ بھی اسرائیل کو تسلیم کریں. تو یہ سمٹ تو بڑا زبردست ہے, بڑا ہنگامی ہے. اس کے نتیجے میں ہو سکتا ہے کوئی بڑی ریٹرک قسم کی کوئی اسٹیٹمنٹ بھی آ جائے. کیا یہ لوگ اسرائیل کے خلاف کوئی کارروائی کریں گے؟ میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی کارروائی کریں گے. امریکہ نے پہلے ہی مختلف ممالک کے لوگوں سے مل کے, کسی سے ٹیلی فون پہ بات کر کے, کسی کو بلا کے, کسی سے ملاقات کر کے ہر کسی کو کہہ دیا کہ بھائی بس بہت ہو گیا, آپ نے اسرائیل کے خلاف یہ اس طرح کارروائی نہیں کرنی. یہ سارے ممالک اب یہ کہہ رہے ہیں, جو عرب ممالک ہیں, جو امپورٹنٹ عرب ممالک ہیں, امریکہ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ نے تو ہمیں گارنٹی دی ہوئی ہے, سیکورٹی گارنٹیز دی ہوئی ہیں, تو اب آپ کی مرضی کے بغیر اگر اسرائیل یہاں پہ یہ کچھ کرنا شروع کر دے گا تو پھر تو بڑا مسئلہ ہے. اچھا, باقی جو کچھ بھی خطے میں اسرائیل کرتا ہے وہ ان عرب ممالک کو پہلے پتا ہوتا ہے. امریکہ ان کو پہلے بتا دیتا ہے کہ جی یہ ایران پہ بھی حملہ کریں گے, یہ لبنان پہ بھی حملہ کریں گے, یہ شام پہ بھی حملہ کریں گے, یہ یمن میں بھی یہ کارروائی کریں گے. یہ سب کچھ ان کے نالج میں ہے. اب پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ اسرائیل نے جو ہے یہ دوحہ میں یہ کر دیا ہے, اور اس کے اوپر پھر عرب ممالک اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ اس نے کیسے کر دیا. وہ امریکہ سے یہ پوچھ رہے ہیں کہ بھئی آپ نے تو ہمیں گارنٹی دی بھی ہے, آپ کی مرضی کے بغیر کیا انہوں نے یہ کر دیا. لیکن مین کوشچن اور بڑا کوشچن یہ ہے کہ عرب اور اسلامی جو ممالک ہیں وہ اسرائیل کے خلاف کیا کارروائی کریں گے. کل یہ فیصلہ ہونا ہے. میں ابھی آپ کو بتا دیتا ہوں کہ کوئی کارروائی نہیں ہوگی. اب چھوٹی موٹی کوئی ایسی کوئی سفارتی بات, کوئی یہ کر دیں وہ کر دیں, لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا. آپ نے دیکھا کہ جو کچھ غزہ میں ہوا, جو کچھ فلسطین میں ہوا, وہ ہمارے سامنے ہے. پورے خطے کے اندر اسرائیل جو کچھ کرتا رہا, شام میں جو کچھ کرتا رہا, اس میں بھی انہوں نے مل کے وہاں پہ کام کیا ہے. تو یہ تو پارٹنر ہیں ایک طرح سے بہت ساری چیزوں میں اسرائیل کے. تو ایون کہ یہاں تک کہ وہاں پہ جو دفاعی معاہدے ہو رہے ہیں اس میں بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ مل کے کوئی ایسا سسٹم بنائیں گے. بہت ساری ایسی باتیں ہیں. اسرائیل کی طرف جو میزائل جا رہے ہوتے ہیں ان کو بھی عرب ممالک کے اندر سے شاٹ ڈاؤن کیا جاتا ہے. تو یہ کہنا کہ جی وہاں پہ ابھی کوئی ریولوشنری قسم کی چیز سامنے آ جائے گی, ایسا کچھ نہیں ہوگا. اجلاس ہوگا, اسی طرح کی باتیں ہوں گی. میں پہلے بھی آپ کو کہتا ہوں کہ کوئی امہ یا کوئی اسلامی ممالک کسی کو بچانے نہیں آتے. آپ کا اپنا دفاع مضبوط ہو تو آپ عزت سے زندگی گزار سکتے ہیں. اور اس کی جو پرائم ایگزامپل ہے وہ پاکستان ہے. جب بھارت نے ہم پہ حملہ کیا, میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا, کیا کوئی اور عرب یا اسلامی ملک یہاں پہ پہنچا؟ کشمیر کے معاملے پہ وہ کتنی بات کرتے ہیں. ہمارا اپنا دفاع مضبوط ہے تو ہم آج یہاں پہ سر اٹھا کے اس خطے کے اندر بیٹھے ہوئے. اور پھر جب بھارت نے وہ کیا اور آگے سے ہم نے جو جواب دیا وہ پوری دنیا نے دیکھا. اس کے اوپر عرب ممالک بھی بڑے خوش ہوئے. لیکن بھائی تم خود کیا کرتے ہو؟ کسی اور نے تو آگے تمہیں نہیں بچانا. آپ نے اپنا دفاع خود کرنا ہوتا ہے. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.